जल्दी से जल्दी इस वीडियो को लाइक कीजिए और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस रेड कलर के बटन को दबा के सब्सक्राइब कीजिए और इस घंटे को बजा दीजिए फ्री में लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। भाई लाउड स्पीकर पर नमाज पढ़ना न मैं जायज समझता हूँ और न मेरे पीर और मुर्शिद जायज समझते थे, न मेरे चचा जात नाना हजरत सदरुशरिया जायज समझते थे और न आला हजरत इसको सही समझते थे। सिर्फ मैं एक बात पूछना चाहता हूँ कि हमारे कुछ उलमा ने जायज होने का फतवा दिया, मैं किसी से झगड़ता था और हमारे पुराने उलमा जो थे उन्होंने नाजायज होने का फतवा दिया, लेकिन जिन्होंने जायज होने का फतवा दिया उनसे आपसे तो इतना पूछ लीजिए कि बगैर माइक के नमाज होगी कि नहीं, वो क्या जवाब देंगे? होगी। बगैर माइक के नमाज होने में किसी का झगड़ा नहीं, बगैर माइक के नमाज होगी वो भी कह रहे हैं, ये भी कह रहे हैं। अब झगड़ा कहाँ है? माइक पर नमाज होगी तो हमारे कुछ उलमा कहते हैं कि हो जाएगी और हमारे जो पुराने उलमा थे वो कहते हैं कि नहीं होगी। समझे? ये नए जो हैं MBBS हैं और पुराने जो थे वो MD थे, समझे? मुफ्ती आजम MD थे और ये नए जो हैं MBBS डॉक्टर, वो भी थे डॉक्टर, ये भी है, नो डाउट। तो खूब अच्छी तरह मेरी बात समझ में, दलील तो बहुत बाद में दूंगा। एक टेबलेट MBBS ने प्रिस्क्रिप्शन में लिखा कि अपने बेटे को ये टेबलेट खिला दो, उसकी बीमारी भाग जाए, अच्छा हो जाए। आपने एक MD को बताया कि ये MBBS साहब ने ये प्रिस्क्रिप्शन लिखा है, मैं ये गोली खिलाऊं कि नहीं बच्चे को? उसने गौर से देखा, बोला नहीं, इसका बहुत खतरनाक रिएक्शन हो जाएगा, बच्चे को फायदा भी दे सकती है लेकिन इसका रिएक्शन भी होता है, अगर रिएक्शन होगा तो बच्चा बच नहीं सकेगा। मैं तुमको ये गोली लिख देता हूं, ये खिला लो। फिर आप वो टेबलेट लेकर के MBBS के पास आए, नहीं ये बच्चे को गोली खिलाओ कि नहीं? तो MBBS ने कहा नहीं, ये भी बहुत अच्छी गोली, गोली दो है, डॉक्टर दो हैं। एक MBBS ने जो टेबलेट लिखी उसके अंदर इख्तिलाफ हुआ, MD बोलता है सही नहीं, MBBS बोलता है सही, और गोली जो MD ने लिखा है वो टेबलेट MD भी बोलता है ये फायदा करेगी, और अब गोली कौन सी ना, ये बच्चे भी बोलने लगे। जिस टेबलेट में इख्तिलाफ न इसका है न उसका है, आंख बंद करके आप उसको खिला देंगे, इसलिए कि इख्तिलाफ वाली चीज में आप भी डाउटफुल रहेंगे, मालूम नहीं रिएक्शन होगा कि नहीं होगा। इसलिए बेहतर यह है कि ऐसी टेबलेट खिलाओ कि जिसमें कोई वादा ही ना हो। जहाँ बचाना है ना, बात समझ में आता है? अब आगे की बात बोलो। हम सबको क़यामत में जाना है कि जाना है। अव्वली कुर्सी से नमाज हुआ, रोज़ महशर की दास हुआ, अव्वली कुर्सी से नमाज हुआ। अल्लाह ताला के यहाँ जब आप हाजिर होंगे तो सबसे पहले नमाज ही पूछी जाएगी। ये लाउड स्पीकर की बोली है, बोली, और वो मेडिकल की गोली। जब एक गोली में इख्तिलाफ हो गया तो उस गोली को आप इस्तेमाल करते हैं जो सहमति से दोनों के लिए सही है। ऐसे ही ये हजरत लाउड स्पीकर की गोली है। जो पुराने MD थे बोले ये गोली रिएक्शन करेगी क़यामत में, और नए MBBS है वो कहते हैं ये रिएक्शन नहीं करेगी। और इन MBBS से पूछो कि लाउड स्पीकर की गोली के अलावा अगर हम नमाज यूं ही पढ़े तो नमाज होगी कि नहीं? बोले बेशक हो जाएगी।
تو بغیر لاؤڈ اسپیکر کے نماز میں کسی کا اختلاف نہیں ہے، تو وہ کام کرو کہ جس میں کوئی اختلاف نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ اگر سوال کرے گا، اے لاؤڈ اسپیکر پر نماز پڑھنے والوں تمہاری نماز ریجیکٹ، تو بولو کہ مولا ہم کو معلوم نہیں تھا، ہم کو پھر دنیا میں بھیج دے، ہم اب اچھی نماز پڑھتے آئے، بولو گے؟ اور اللہ تعالیٰ اگر فرمائے کہ جن لوگوں نے بغیر لاؤڈ اسپیکر کے نماز پڑھی ہے سب کی نماز قبول، یا ایسی نماز پڑھو کہ وہاں اگر فیصلہ ان کے بارے میں ہو جائے ان کے بارے میں ہو جائے۔ اگر لاؤڈ اسپیکر پہ نماز پڑھی ہوئی ریجیکٹ ہو گئی اور بغیر لاؤڈ اسپیکر کے قبول کی گئی تو ہمارے ہاتھ میں دونوں لڈو، ہم تو وہاں انشاءاللہ صحیح سلامت ہی رہیں گے۔ میں کسی سے جھگڑا نہیں کرتا، اگر آپ پڑھتے ہو آپ جانو، میں نے صرف کلیئر کٹ ایک مثال دے دی ہے۔ اگر آپ اپنی نمازوں کی حفاظت چاہتے ہیں تو آپ MD کے حکم پر عمل کیجیے، اور بچے کی جان نہیں بچانا ہے تو MBBS کے حکم پر کیجیے۔ یہ آپ کے اوپر میں چھوڑتا ہوں، میں جھگڑا نہیں کرتا ہوں، وہ ہمارے علماء نے تحقیق کی ہے، وہ اپنی جگہ پر ہیں، علمی اختلاف ہے، اور جو ہمارے بزرگوں نے کہا ہے ان کو بہرحال ہم ابھی تک کلیجے سے لگائے ہوئے ہیں، عافیت عطا فرمائے اور جھگڑے سے محفوظ فرمائے۔ میری بات اگر سمجھ میں آ گئی ہے، میں بھی نہیں پڑھتا ہوں، میں خود نہیں پڑھاتا میں خود پڑھتا نہیں، پڑھاتا بھی نہیں، کہیں نہیں جاتا ہوں۔ ساؤتھ افریقہ میں کوئی مسجد ایسی نہیں جہاں مائک نہ ہو، لیکن آپ کے اس خادم کو اللہ نے اتنی عزت دی، بڑی بڑی مسجد میں مجھ سے کہتے ہیں جمعہ پڑھا، تو میں کہتا ہوں جمعہ اس شرط پر پڑھاؤں گا کہ مائک بند، جہاں کبھی مائک بند نہیں ہوتا ہے کہتے ہیں ہاں ہم مائک بند کر دیں گے، اس کا کیسوا دبا دیتے چپ ہو جائے، پھر اس کی بولی نہیں نکلتی، ہماری بولی نکلتی۔ میرے ساتھ حضرت مولانا غلام مصطفیٰ صاحب ہر جگہ رہتے ہیں، انڈیا میں بھی ساتھ ساتھ، جیسے سایہ ساتھ میں ہوتا ہے ایسے ہی فارن میں بھی ساتھ میں رہتے ہیں، حج اور عمرے میں بھی ساتھ میں رہتے ہیں، ساتھ۔ کبھی کبھی یہ سایہ غائب ہو جاتا ہے، اور سایہ کب غائب ہوتا ہے جب کہیں سایہ ہو جاتا ہے نا، دیوار کے سائے میں آ گئے تو آپ کا سایہ چلا جائے گا کہ اب سائے کی ضرورت ہے۔ تو جہاں میں کچھ سفر کر لیتا ہوں، سائے میں رہتا ہوں تو یہ سایہ غائب ہوتا ہے۔